और अब आप देख सकेंगे प्रोग्राम कैपिटल टॉक। देखते रहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक के साथ हामिद मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। मलाकंड और उसके दीगर जो इलाके हैं वहाँ पर फौजी कार्रवाई के आगाज़ को तकरीबन 2 हफ्ते होने वाले हैं और आज फौजी तर्जुमान ने दावा किया है कि इन 2 हफ्तों में अब तक 750 से ज़ायद शिद्दत पसंदों को हलाक किया जा चुका है। लेकिन दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि मलाकंड डिवीज़न से और उसके जो ख़ास तौर पे दीर बुनेर और मिंगोरा, ख्वाजाखेला, कब्बल, कांजू के जो इलाके हैं यहाँ से बहुत बड़ी तादाद में लोग नकल मकानी करके सूबा सरहद के इलाकों मर्दान, स्वाबी और नौशहरा की तरफ हिजरत कर रहे हैं और अब तक के जो अदादो शुमार हैं तकरीबन 10 लाख के करीब लोग हिजरत कर चुके हैं। अब सवाल ये है कि ये जो फौजी कार्रवाई है ये कितने दिन मजीद जारी रहेगी और क्या इस कार्रवाई के नतीजे में इंतहा पसंदी और शिद्दत पसंदी ख़त्म हो सकेगी? क्या इंतहा पसंदी के खात्मे के लिए वाहिद रास्ता सिर्फ फौजी कार्रवाई है या और भी कोई रास्ता है? पाकिस्तान में ये जो इंतहा पसंदी का मसला है इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे और मैं पहले तारुफ करवा दूं अपने मेहमानों का। और हमारे मेहमान जो हैं आज उनका ताल्लुक अहले फिक्र दाने से है। जनाब चौधरी एतजाज एहसन साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। उनके साथ हैं जनाब प्रोफेसर फतेह मोहम्मद मलिक साहब जो इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद के रेक्टर हैं। इनसे गुफ्तगू से पहले मैं आपकी खिदमत में एक इंटरनेशनल रिपब्लिकन इंस्टीट्यूट IRI का एक हाल ही में सर्वे आया है इंतहा पसंदी के हवाले से। इस सर्वे में कुछ चीज़ें हैं ये आपके गोशे गुजार करना चाहूँगा। इस सर्वे में ये कहा गया है कि पाकिस्तान के जो 74% लोग हैं उनका ये ख्याल है कि इंतहा पसंदी वाकई एक बहुत बड़ा मसला है। 24% लोगों के ख्याल में इंतहा पसंदी बड़ा मसला नहीं है। इसी तरह तकरीबन ये जो फौजी कार्रवाई हो रही है इसकी हमायत 45% लोग कर रहे हैं, 52% लोग इसकी मुखालफत कर रहे हैं। ये एक बहुत अहम नुक्ता है। और एक और सवाल ये है कि क्या ये जो कबायली इलाकों में अमरीकी मुदाखलत है, अमरीकी हमले होते हैं, इसकी पाकिस्तान के लोग हमायत करते हैं या नहीं? तो कबायली इलाकों में अमरीकी हमलों की सिर्फ 24% हमायत है, 72% लोग इनकी मुखालफत करते हैं। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान को अमरीका से ताउन करना चाहिए या नहीं, इस सवाल के जवाब में 89% लोग ये कहते हैं कि अमरीका के साथ ताउन नहीं करना चाहिए। और हाल ही में जो स्वात में अमन मुआहदा हुआ, इस मुआहदे की हमायत और मुखालफत के हवाले से सवाल किया गया तो 72% लोगों ने इसकी हमायत की, जबकि अक्टूबर 2008 में इस मुआहदे की हमायत सिर्फ 54% थी। लेकिन मार्च 2009 में सर्वे किया गया तो इसकी 72% लोगों ने हमायत की। एक और सवाल यह किया गया कि क्या आपके ख्याल में नफाज़े अदल रेगुलेशन यानी शरीयत नाफिज होने से अमन आ सकता है या नहीं? तो 80% लोगों का ख्याल था कि अमन आ सकता है। इसी तरह एक और सवाल यह था कि मुआहदा जो है, इस मुआहदे पर अमल दरामद के नतीजे में हालात बेहतर होंगे या नहीं? तो तकरीबन 74% लोगों ने कहा कि हालात बेहतर हो जाएंगे। ये जो IRI इंटरनेशनल रिपब्लिकन इंस्टीट्यूट का जो सर्वे है, ये सर्वे जो है ये मार्च के पहले हफ्ते से लेके मार्च के आखिरी हफ्ते के दरमियान किया गया, लेकिन जो फौजी ऑपरेशन है ये अप्रैल में शुरू हुआ है। चौधरी एतजाज साहब, ये जो मैंने सर्वे आपकी खिदमत में पेश किया, मकसद सिर्फ ये था कि एक थोड़ा सा ओवरव्यू दिया जाए कि एक अमेरिकन थिंक टैंक का सर्वे जो है वो ये कह रहा है कि पाकिस्तान में जो ये वॉर अगेंस्ट टेरर है ये बड़ी अनपॉपुलर है और जो फौजी कार्रवाई है इसकी भी बहुत ज्यादा हमायत नहीं। अब मेरा आपसे सवाल यह है कि आप इस फौजी कार्रवाई की हमायत करते हैं या नहीं करते? देखें हमें इसमें पहली बात तो यह है कि ये एक जिम्मेदारी इस मामले में बुनियादी तौर पे अब डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है NWFP की, उनकी थी। उन्होंने कहा कि निज़ाम अदल की जो मायदा है और रेगुलेशन है, ज़ाब्ता है, उसकी हिमायत कीजिए। मेरे ख्याल में उन्होंने चूंकि दस्तखत कर लिए थे उस निज़ाम अदल की डील पे, मायदे पर, और वो एक मुंतखब हुकूमत थी, इसलिए किसी के लिए जो कि इसके मुखालिफ भी था निज़ाम अदल डील के, मैं मुखालिफ रहा हूँ, मुखालफत करता रहा हूँ, कहता रहा हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ कि किसी के पास कोई मुनासिब जवाज़ इसलिए नहीं था क्योंकि वहाँ की मुंतखब हुकूमत एक यूनिट, एक फेडरेशन के एक यूनिट ने
جس کے تحت وہ آتا ہے سوات کا اور مالاکنڈ ڈویژن کا علاقہ، انہوں نے دستخط کر کے اس کو ایکسیپٹ کیا تھا۔ بنیادی طور پہ یہ فوجی آپریشن بھی دیکھنا یہ ہے کہ ان کا کیا رویہ ہے، ورنہ عوام کا بالخصوص یہ تو بہت سارے فاٹا کے علاقے کے عوام اور وہاں کے خصوصی پول بھی ہوا ہے، وہ عوام کا تو اس کے فوجی آپریشن کے خلاف ہی ایک رد عمل ہوگا، لیکن لوگ بیچ میں اس فوجی آپریشن سے توقعات بھی لگائے بیٹھے تھے، بالخصوص جب نظام عدل معاہدے کی خلاف ورزی ہو گئی اور طالبان بنیر میں چلے گئے، شانگلہ میں چلے گئے، تو ایک اس کے تحت میرے خیال میں ایک حمایت فوجی آپریشن کی پیدا ہوئی تھی، لیکن جس طرح یہ آپریشن کا آغاز کیا گیا ہے اس میں حکومت نے میرا خیال ہے کسی حد تک وہ پورا they haven't thought it through، سارے کو سوچا نہیں گیا، اور بالخصوص یہ مہاجرین جو آ رہے ہیں کوئی اپنے گھر کو یوں ہی چھوڑ کے نہیں جاتا، اور یہ ایک بہت بڑا المیہ بن رہا ہے، بن گیا ہے، جس کے لیے اگر تو فوجی آپریشن ایک دم لینا تھا تو اس کی تیاری بہرحال اس کے لیے بہت پہلے سے ہونی چاہیے تھی۔ 10 لاکھ جو مہاجرین ہیں اپنے گھروں کو چھوڑ کے آئے ہوئے ہیں، ان کو سنبھالنا آسان نہیں ہے، ان کے لیے ایک دم کھانا پانی کی بندوبست، سیوریج کا بندوبست، رہائش کا بندوبست، ٹینٹوں میں بھی تو اب گرمیاں آ رہی ہیں، آپ دیکھیں گے گرمی کتنی ہوگی، بچے بھی ہیں، ضعیف بھی ہیں، معذور بھی ہیں، گھروں کو چھوڑ کے آئے ہوئے ہیں، تو ان کے اندر ایک کرب اور تکلیف بھی بہت زیادہ ہوگی۔ عام حالات کی نقل مکانی نہیں ہے، یہ نقل مکانی ہے بڑی دردناک اور اندوہناک صورتحال میں۔ سو اس میں فوجی آپریشن ان حالات میں ہونا ایک بہت بڑا اقدام گورنمنٹ نے لے لیا۔ میرے خیال میں گورنمنٹ کو چاہیے تھا اس سے پہلے آل پارٹیز کانفرنس پہلے بلاتے، ایک ماحول تھا ایک وقت میں فوجی آپریشن کے کسی قدر حق میں، گو آپ کا سروے جو ہے یہ مارچ اور فوجی آپریشن سے غالباً پہلے کا ہے، وہ تو مارچ کا جو سروے ہے وہ تو لوگ اس وقت بھی اس فوجی آپریشن کے اس ایری پول کے مطابق تو زیادہ مخالفت کر رہے ہیں، پر فوجی آپریشن کے جو اس وقت کولیٹرل ڈیمیج نظر آ رہا ہے اور لوگوں کے اس میں، اس کو بغور دیکھنا پڑے گا، کیونکہ ریاست کی کامیابی تو ہونی چاہیے، اور لیکن وہ کس صورت میں ہوتی ہے، کیا فوجی آپریشن ہی واحد حل ہے اور کوئی دوسرا نہیں؟ یہ چیزیں اب فوجی آپریشن شروع ہو چکا ہے، ایک ریاست کمٹ ہو گئی ہے ایک پروسیس کو، تو اگر یہ کمیٹڈ ہے تو اس کو کن سطور پر استوار کرنا ہے، وہ بڑا ضروری ہے کہ کولیٹرل ڈیمیج عام شہریوں کے، وہاں شہریوں دیہاتیوں کے گھروں پہ بم نہ گریں، یہ کس طرح اندازہ لگایا جا سکتا ہے؟ لیکن جو مہاجرین آ رہے ہیں وہ کہتے ہیں، وہ فوجی ترجمان کی رائے سے بالکل مختلف ہے۔ فوجی ترجمان کہتے ہیں کہ 750 سے زائد لوگ وہاں پہ مارے جا چکے ہیں، لیکن عام لوگ کہتے ہیں کہ طالبان کم مارے جا رہے ہیں، عام جو سٹیزنز ہیں وہ زیادہ مارے جا رہے ہیں۔ پروفیسر فتح محمد ملک صاحب، انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کے آپ ریکٹر ہیں اور آپ شاعر بھی ہیں، ادیب بھی ہیں، آپ کی کتاب بھی میرے سامنے پڑھی ہوئی ہے، آپ کا کیا خیال ہے انتہا پسندی کا خاتمہ صرف فوجی کارروائی سے ممکن ہے؟ میرا خیال یہ ہے کہ انتہا پسندی کے خاتمے کے لیے ہمیں نیٹو الائنس سے الگ ہو جانا چاہیے۔ دیکھیں 9/11 سے پہلے کوئی اس انداز کی شدت پسندی، انتہا پسندی نہیں تھی۔ وہاں سکول بھی تھے انہی علاقوں میں، لڑکیاں پڑھتی بھی تھیں، لوگ شوق سے اپنی بیٹیوں کو بھیجتے تھے اور امن و امان کی فضا میں لڑکیاں پڑھ رہی تھیں۔ میوزک کی دکانیں بھی تھیں، ان میوزک کی دکانوں سے لوگ اپنا میوزک کے کیسٹس خریدتے تھے اور کوئی کسی دکان پہ حملہ نہیں کرتا تھا۔ اب اچانک 9/11 کے بعد یہ کیسے ہو گیا کہ وہی لوگ جنہوں نے سکول قائم کیے،
جنہوں نے زمین دی سکول قائم کرنے کے لیے لڑکیوں کے، وہ جلانے لگے سکولوں کو۔ جن لوگوں نے برداشت کر رکھا تھا، نہ صرف برداشت کر رکھا تھا بلکہ لطف لیتے تھے میوزک سے، ان کیسٹ سے، وہ دکانیں جلانے لگے۔ تو اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ مشرف حکومت نے جو بہت بڑی غلطی کی وہ یہ کہ نیٹو فورسز کو پاکستان کے اندر بیسز دے دیے، اور ایک امریکی اخبار کے مطابق CIA سمیت نیٹو ممالک کی 5 خفیہ ایجنسیاں کام کر رہی ہیں اس علاقے میں۔ تو اب مجھے تو غالب کا شعر یاد آ جاتا ہے، کہہ سکے کون کہ یہ جلوہ گری کس کی ہے، پردہ چھوڑا ہے وہ اس نے کہ اٹھائے نہ بنے۔ تو اس نے